अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। एक मरतबा फिर आपको ARY डिजिटल नेटवर्क पर हमारी खुसूसी ट्रांसमिशन सलाम या ज़ैनब रदी अल्लाह ताला अन्हा खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन किराम, हमारे साथ इस वक्त तशरीफ़ फरमा है मुफस्सिर कुरान मौलाना मोहम्मद असलम शेखुपुरी साहब। उनसे भी आज 9 मुहर्रमुल हराम के हवाले से कि आज शब आशूर भी है और बस यौम आशूर से एक दिन पहले ही जो कुछ भी मामलात तय होने हैं, इबादत के मामलात, सब्र और इस्तिकामत के मामलात, वो आज इसी जगह इसी मैदान 9 मुहर्रमुल हराम तय हो जाएंगे। असलम शेखुपुरी साहब से हम गुफ्तगू यकीनन करेंगे। सबसे पहले मैं उनको अस्सलाम वालेकुम कहता हूँ। मिजाज गिरामी बखैर आपके? अल्लाह का बड़ा कर, बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। अल्लाह राज़ी। टेलीफोन लाइन पर इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं अल्लामा रज़ी जाफ़र नक़वी साहब। उनसे हम गुफ्तगू करते हैं और फिर असलम शेखुपुरी साहब से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब। वालेकुम सलाम जनाब। मिजाज गिरामी बखैर? अल्हम्दुलिल्लाह, आप लोग ठीक है? जी, आपकी दुआएं अल्लामा साहब। आज ज़ाहिर है कि 9 मुहर्रमुल हराम है और शब आशूर से बड़ी इसकी निस्बत है। कोई मैसेज, कोई पैगाम आपकी तरफ से उम्मत को अगर आप देना चाहें, लोगों को देना चाहें कि आज इमाम आली मकाम आज के दिन 9 मुहर्रमुल हराम को जो उन्होंने मोहलत तलब की थी, मैं तो ये कहता हूँ अल्लामा साहब कि वो मोहलत दी थी यजीदी लश्कर को, एक रात की और मोहलत दी है कि तुम सोच लो कि क्या करने जा रहे हो। आप क्या फरमाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए जिसने इस कायनात को पैदा किया, और दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आले बैत पर। 9 मुहर्रम तारीख़ इस्लाम की बहुत अहम तारीख़ है, जब नवासे रसूल करबला की सरज़मीन पर हर तरफ से नरग़े आज़ा में घिरे हुए थे। दुश्मन का मुतालबा था कि आप बातिल की आवाज़ पर लब्बैक कहें और बैत करें, लेकिन इमाम आले मकाम ने वाज़ेह तौर पर फरमाया कि मुझ जैसा उस जैसे की बैत नहीं कर सकता। कभी हक बातिल के आगे नहीं झुक सकता। न मूसा फिरौन की बैत कर सकते हैं, न इब्राहिम नमरूद की बैत कर सकते हैं, न पैगंबर अबू जहल अबू लहब अबू सुफियान की बैत कर सकते हैं, न हुसैन यजीद जैसे किसी शख्स की बैत कर सकता है। इस इनकार बैत की बिना पर आपका मुहासरा कर लिया गया, यहाँ तक कि नवी तारीख की शाम के वक्त आप पर जंग मुसल्लत की जाने वाली थी। उस मौके पर इमाम आली मकाम ने गोया एक तरफ अपने लिए इबादत का मौका मांगा, तो दूसरी तरफ दुश्मन को यह मौका भी दिया कि तुम एक बार फिर सोच लो कि क्या नवासे रसूल का कत्ल तुम्हारे लिए सही है, क्या सरदार जवानान जना का कत्ल तुम्हारे लिए सही है, क्या जो जुल्म तुम ढा रहे हो उस वक्त तुम्हारा ज़मीर तुम्हें कचोके नहीं देता, क्या तुम्हारे लिए बात सही है कि सारी दुनिया पानी पिए अगर रसूल का घराना और रसूल की औलाद पानी से महरूम रहे, जबकि सामने फरात का पानी लहरें ले रहा है, जिससे हर मखलूक फैज़याब हो रही है, मगर तुमने रसूल के नवासे पर इस पानी को बंद कर रखा है। तो दर हकीकत इमाम आली मकाम उन लोगों को ये पैगाम भी दे रहे थे कि मैं तो ये सारी रात इबादत इलाही में बसर करूंगा, चूँकि हमारे घराने का सबसे बड़ा शौक अल्लाह की याद है, लेकिन मैं एक शब्द की मोहलत तुम्हें दे रहा हूँ कि तुम एक बार फिर सोच लो कि मैंने कौन सा ऐसा जुर्म किया है जिसकी बिना पर तुम्हारे लिए मेरा कत्ल जायज़ हो सकता है। और क्या तुम्हें याद नहीं कि सरदार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह इरशाद फरमाया है कि हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। और क्या पैगम्बर ने इरशाद नहीं फरमाया है कि अहब्बल्लाह मन अहब्ब हुसैना, जो हुसैन से मोहब्बत करेगा वो दर हकीकत अल्लाह से मोहब्बत करेगा। और क्या तुम्हें मालूम नहीं है कि हुजूर अकरम मुझे कभी अपने आगोश में बिठाते थे, कभी अपने दोष पर बिठाते थे और दुनिया वालों को बताते थे कि इन्नल हुसैन मिसबाहुल हुदा व सफीनतुन नजात, यकीनन हुसैन हिदायत का चिराग है और नजात का रास्ता है। जब पैगंबर ने मेरी ज़ात को हिदायत का चिराग और नजात का रास्ता करार दिया है, तो एक शब्द तुम और अच्छी तरह से गौर कर लो कि क्या तुम्हारे लिए ये सही है कि तुम चिराग हिदायत को बुझाने की कोशिश करो और नजात के रास्ते को तोड़ने की कोशिश करो। इसलिए इमाम अली मकाम ने एक शब्द की मोहलत अपनी इबादत के लिए मिली और दुनिया के उन बेज़मीर इंसानों को मोहलत दी भी, ताकि वो अपने अमल पर अच्छी तरीके से गौर कर सकें।
بہت شکریہ علامہ رضی جعفر نقوی صاحب، انشاءاللہ کل بھی آپ کو زحمت دیں گے. میں جانتا ہوں کہ آپ بہت مصروف ہیں ان دنوں، لیکن آپ کی گفتگو سے ہم مستفید ضرور ہوں گے. مولانا محمد اسلم شیخ پوری صاحب، ناظرین کرام، اس وقت ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں. پوری دنیا میں ہماری یہ خصوصی ٹرانسمیشن دیکھی جا رہی ہے ARY ڈیجیٹل نیٹ ورک پر. ہم براہ راست ہیں. ایک بہت اہم سوال میں اسلم شیخ پوری صاحب سے کرنے جا رہا ہوں. اسلم شیخ پوری صاحب، آپ یہ دیکھیں کہ ابھی علامہ صاحب سے بات ہو رہی تھی کہ مکمل صبر ہے، استقامت ہے، آخری وقت تک کوشش ہو رہی ہے کہ یہ باز آ جائیں. نصیحت کی جا رہی ہے، اتمام حجت بھی ہو رہا ہے، خطبات بھی دیے جا رہے ہیں، اپنا نسب بھی بتایا جا رہا ہے، بار بار نانا کا ذکر ہو رہا ہے کہ دیکھو میں کون ہوں، میں ان کا نواسا ہوں جن پر تم درود پڑھتے ہو، جن کا نام اذان میں آتا ہے. میں اس کا بیٹا ہوں جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بڑے بڑے مارکوں میں ساتھ دیا، وہی فاتح خیبر جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علم دیا تھا. میں اس بیٹی کا بیٹا ہوں جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے جگر کا ٹکڑا کہتے تھے. اپنی نسبتیں بتا رہے ہیں، یہ بتا رہے ہیں کہ تم کیا کرنے جا رہے ہو. یہ جو صبر ہے، یہ جو استقامت ہے، یہ جو اعتدال کا راستہ ہے کہ بس کسی طرح سے جنگ ٹلے اور ان کو احساس ہو کہ یہ کیا کرنے جا رہے ہیں، آج امت میں یہ صبر اور استقامت دکھائی نہیں دیتا. ہم برداشت نہیں کرتے، ہم ایک دوسرے کو اپنی صفوں میں رکھنے کو تیار نہیں ہیں. ہم کفر کے فتوے بھی لگا دیتے ہیں، ہم برا بھی کہہ دیتے ہیں، اور پھر ہم اغیار کے سامنے بیعت کرنے کو بھی تیار ہو جاتے ہیں. نت نئے دین کے معاملات لے کر آج کچھ روشن خیال اور اعتدال پسند نئی نئی توجیہات بھی پیش کر رہے ہیں. یہ جو صبر اور استقامت ہے، یہ ہماری امت میں سے کہاں چلی گئی؟ کیا فرمائیے؟ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے اس کائنات کو پیدا کیا، اور بے شمار رحمت نازل ہوں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے اہل بیت اور آپ کے تمام صحابہ پر. آپ نے اپنی گفتگو میں کوئی ایک سوال نہیں، بہت سے سوالات جمع فرما دیے. میں سب سے پہلے تو یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ چونکہ یہ پروگرام جو ہے وہ شہادت کے حوالے سے ہے، ایک عظیم ترین شہادت، ایک تاریخی شہادت، مظلومانہ شہادت اور ایک سنگ دلانہ واقعہ. تو شہادت کیا ہے اور شہادت کا اسلام میں مقام کیا ہے؟ بالکل صحیح. تو سب سے پہلے جب ہم اللہ کی کتاب کو دیکھتے ہیں تو اللہ پاک شہیدوں کے بارے میں فرماتے ہیں کہ ان کو مردہ مت کہو، وہ زندہ ہیں. بالکل صحیح. لیکن تم ان کی زندگی کا شعور نہیں رکھتے. بے شک. اور یوں ہی اللہ پاک جب اپنے ان بندوں کا ذکر کرتے ہیں جن پر اللہ کے خصوصی انعامات نازل ہوتے ہیں تو ان میں بھی شہیدوں کا ذکر کیا گیا. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. تو ہر نماز میں ہر مسلمان یہ دعا مانگتا ہے، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. اے اللہ ان لوگوں کا راستہ دکھا جن پر تو نے انعام کیا. اور قرآن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ قرآن کی سب سے معتبر تفسیر خود قرآن ہے. کہا گیا القرآن یفسر بعضہ بعضا، قرآن کا ایک حصہ دوسرے حصے کی، قرآن کی ایک آیت دوسرے آیت کی خود تفسیر کرتی ہے.